बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरठ न्यूज़ के प्रोग्राम पिन पॉइंट में मैं हूं जावेद किमैना। एक बहुत बड़ा इस्तीफ़ा आज आ गया है और इससे भी एक बड़ा इस्तीफ़ा आने को तैयार है, और वो कब तक आएगा, उसके पीछे वजह क्या है और कौन से मकासद उसके पीछे उसका हसूल किया जाएगा, इस पर बात करेंगे। और सबसे पहले तो सदर ममलकत आरिफ अलवी साहब ने कल दोनों सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात के लिए 9 अप्रैल की तारीख दे दी, जो एक मुल्क के अंदर नई बहस छिड़ गई है कि सदर साहब के पास इख्तियारात हैं कि नहीं हैं, वो तारीख देख सकते हैं कि नहीं दे सकते। क्योंकि मैं तो काफ़ी अरसे से कह रहा हूँ, और मेरे अलावा बहुत सारे जो सियासत के पंडित हैं, बल्कि इमरान खान साहब को भी पता है और जितने भी सीनियर सियासतदान उनको भी पता है कि हुकूमत इन सूबाई असम्बलीज़ के इलेक्शंस इन 90 दिन के अंदर जो आइन के मुताबिक करवाने हैं वो नहीं करवाएगी, क्योंकि ये चाह रहे हैं कि ये इलेक्शंस आगे जब कौमी असम्बली के इंतखाबात हों तो उसके साथ जाके करवाए जाएं। क्योंकि एक रीत पड़ जाएगी कि जब इन दो असम्बलीज़ को 5 साल मुकम्मल होंगे तो इनके इंतखाबात हो जाया करेंगे, और जब उसके कुछ 6-7 माह के बाद कौमी असम्बली को हुआ करेंगे, और कोई नताइज तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं होगा। इस वजह से हुकूमत की कोशिश है कि हमने एक तो जितनी महंगाई क्या कर दी है, और जितनी, बल्कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने परसों रावलपिंडी के एक मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स कन्वर्शंस के अंदर ये बात की थी कि मुल्क के अंदर जो मुआशी सूरत हाल अबतर है उसको दुरुस्त करने की कोशिश कर रहे हैं, और उसकी एक सियासी कीमत है जो अदा कर रहे हैं। और मैं बार बार कह रहा हूँ कि PDM के अंदर जितनी भी जमातें हैं उसमें सबसे ज़्यादा नुकसान मुस्लिम लीग नून को इस वक्त के सारे मुआशी फ़ैसलों का हो रहा है, क्योंकि पीपल्स पार्टी जो है वो भी सिंध के अंदर बलदियाती इंतखाबात जीत गई और आगे भी थोड़ा सा अपने आप को साइलेंट पर रखती है। लेकिन ज़्यादा नज़ला जो है, क्योंकि मेजर बड़ी जमात नून लीग थी तो इसी के ऊपर सर आ रहा है। खैर एक अलग मौजू है। तो सियासी कीमत तो अदा करनी पड़ रही है, जिसकी वजह से ये चाहते हैं कि इंतखाबात अगर इनके अंदर 90 दिन के अंदर हुए तो अल्टीमेटली मुस्लिम लीग नून का सफाया हो जाएगा। अच्छा, इसी वजह से इलेक्शंस जो हैं वो लेट करने की कोशिश की जा रही है, तख़ीरी हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है कि इलेक्शंस लेट हों। बहरहाल ये कि सदर साहब की जो कल ऐलान था तारीख देने का, उस पर कोई भी मुतफिक नहीं हो रहा, क्योंकि आईन ही कहता है कि अगर कौमी असम्बली के मामलात इस तरह के होते तो फिर तो सदर साहब के पास इख्तियारात थे कि वो अगर कोई अबूरी सेटअप था वो ऐलान नहीं कर रहा होता तो सदर साहब अपना इख्तियार इस्तेमाल कर सकते थे। लेकिन अब क्योंकि वफाक के अंदर एक हुकूमत भी मौजूद है और सूबाई हुकूमतों का इख्तियार गवर्नर के पास होता है, जो गवर्नर्स होते हैं सूबों के, तो सदर पाकिस्तान जो है वो ऐलान नहीं कर सकते। उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने आज इजलास भी बुलाया है। लेकिन अब ये थोड़ा सा बताता चलूँ कि चेयरमैन ऐब आफ्ताब सुल्तान साहब जो हैं उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है, और उसके पीछे जो वजूहात थी वो ये थी कि बड़े कॉम्पिटेंट ऑफिसर और बड़ी अच्छी शोहरत के हामिल हैं। उनके बारे में तो ये मशहूर है कि अगर उनका अपना नाम भी इंक्वायरी में आए तो वो ख़ुद बताएंगे कि जी मेरे ख़िलाफ़ ये केस और मैंने इंक्वायरी की और उसमें मैं गिल्टी करार पाए हूँ। इतने सख्त किस्म के और किसी की अनड्यू फेवर ना करने वाले ऑफिसर थे वो। उनको उनके ऊपर कुछ दबाव था, कुछ सीधी बात है केसेस बनाने के हवाले से और कुछ अपनी मनपसंद के डीजीज़ लगवाने के हवाले से। लेकिन उन्होंने वो इख्तियार सारे डीजीज़ वाले भी अपने पास रख लिए और किसी की मनपसंद तैनाती भी नहीं की, और कोई केसेस इस तरह के बने भी नहीं। और यही वजह, वरना अब तक खान साहब के ऊपर 20 केस नैब के अंदर तैयार हो चुके होते। मेरिट पर काम करने वाले थे, किसी की बिल्कुल सिफारिश नहीं मानते थे। जब उनको वो माहौल नहीं मिला जिस माहौल की वो उनको आदत है या उनका मिजाज है, तो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात के दौरान उन्होंने इस्तीफ़ा दिया और जो कि कबूल भी कर लिया गया है। अब अगले इस्तीफ़े की जो मैं बात कर रहा था वो ये है, अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर एक सुल्तान साहब चले गए हैं, दूसरे सुल्तान साहब जो हैं वो इस्तीफ़ा देने की तैयारी कर रहे हैं। दे नहीं रहे, दिलवाया जाएगा, ताकि एक नया आइनी बहरान मुल्क के अंदर पैदा हो जाए। जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर ही मौजूद नहीं होंगे तो ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी।
نہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کیا جائے گا، نہ الیکشن کروائے جائیں گے۔ ایک نیا تنازع پیدا ہو جائے گا کہ اب سب سے پہلے تو نیا لگانا پڑے گا چیف الیکشن کمشنر، اور اس کے اندر پروسیس میں ٹائم لگ جائے گا، کرتے کرتے کھینچا تانی کر کے یہ خود ہی ان کو جنرل الیکشن جو ہوں گے اس وقت تک یہ لے جائیں گے۔ یہ ایک تیاری مکمل ہو چکی ہوئی ہے، تو یہ دوسرا بڑا استعفیٰ بھی کسی وقت آ سکتا ہے۔ آج صبح شیخ رشید صاحب نے بھی، جو کہ پیشین گوئیاں کرتے تھے اور پیشین گوئیوں کے ماہر ہیں، تو انہوں نے بھی آج کہہ دیا کہ جی کوئی پتہ نہیں کہ الیکشنز کب ہوں گے، لیکن حکومت کے گلے میں یہ ڈھول لٹکا رہے گا۔ ورنہ 2 دن پہلے شیخ رشید صاحب نے یہ کہا تھا صدر پاکستان جو ہیں وہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کریں ورنہ استعفیٰ دے دیں، تو الوی صاحب نے خان صاحب کے پریشر کے اوپر اور شیخ رشید صاحب کے مشوروں پہ اور یہ اسٹیٹمنٹ کے بعد خود ساختہ تاریخ تو دے دی، جس کا کوئی قانونی آئینی طور پہ جواز نہیں ہے، اور اس پر الیکشن کمیشن جو وہ آج قانون اور آئین کے مطابق جو ہے فیصلہ بھی کر دے گی، بتا بھی دے گی کہ صدر صاحب جو ہیں وہ اعلان کر سکتے ہیں کہ نہیں، یہ ان کی ثواب دیدی اختیارات میں سے یہ اختیار تھا کہ نہیں۔ لیکن یہ ہے کہ اگلا جو استعفیٰ ہے وہ بھی آنے کو تیار ہے، اور اس کے بعد یہ ہوگا کہ الیکشنز جو ہیں وہ تاخیر کا شکار ہوں گے، اور اس دوران اگر مسلم لیگ نون نے یا پی ڈی ایم نے کچھ عوام کو ریلیف دیا تو پھر تو یہ الیکشن میں چلے جائیں گے۔ لیکن جو صورتحال ہے وہ بڑی دلچسپ مراحل کے اندر ہے کہ جو یہ توقع کر رہے تھے، جو یہ ان کو تھا کہ ہمارے ساتھ ادارے کھڑے ہوں گے، وہ نیوٹرل تو کھڑے ہوئے ہیں، لیکن اندر سے ان کو جو ایک ان کی مخالفت ہو رہی ہے، یہ مخالفت نہیں کہنا چاہیے، یہ کہنا چاہیے کہ جو پرانی اسٹیبلشمنٹ کی باقیات ان کے خلاف کام کر رہی ہیں اور خان صاحب کو ہر محاذ کے اوپر ہر لحاظ سے فیور دے رہی ہیں، وہ بھی کسی طرح سے ان کو قابل قبول نہیں ہے، جس کے باعث حکومت پریشان ہے۔ حکومت تو کیا پریشان ہے، مسلم لیگ نون پریشان ہے، اور شہباز شریف صاحب کا جسٹر ایسا نہیں ہے کہ وہ اس کے اوپر بولڈ ڈیسیژن لے سکیں، کسی کو بلا سکیں، کسی کو کہہ سکیں، کسی کے تبادلے کا کہہ سکیں یا کوئی آرڈر کر سکیں۔ وہ تو جب بڑے سرکار کوئی تشریف لاتے ہیں تو وہ خود ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، بلکہ دروازے سے آگے تک ان کو ریسیو کرنے جاتے ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ کہ بولڈ ڈیسیژن نہیں لیں گے اگر، تو پھر یہی ہوتا رہے گا جو کل لاہور ہائی کورٹ کے اندر دیکھا کہ کیسے ایک ٹرینڈ چلا، اور خان صاحب کی پیشی تھی وہاں پہ، اور خان صاحب نے ہائی کورٹ کو بھی بتا دیا کہ میں بہت پاپولر لیڈر ہوں اور ہزاروں کی تعداد میں میرے ورکرز امڈ آئے ہیں، تو اس لیے نیکسٹ مجھے کبھی بھی بلائیں تو بڑے احتیاط کریں۔ اور پہلے بھی کچھ عدلیہ کی طرف سے جو ایک تازہ جھونکا، تازہ ہوا کے جھونکے جو ہیں وہ خان صاحب کو میسر ہیں، تو خان صاحب کی حکومت سے نکل کر بھی، شہرت کی بلندی تک پہنچ کر بھی، وہ کیا کہتے ہیں کہ پانچوں گھی کے اندر ہے، اور یہ جو حکومت لے کر اور ملک بچانے کے حوالے سے معاشی فیصلے سخت قسم کے کیے جا رہے ہیں اور اس کا بوجھ عوام پر ڈال رہے ہیں اور عوام کو اپنے خلاف کیے جا رہے ہیں، اور عوام سے روزانہ کی بنیاد کے اوپر گالیاں وصول کر رہے ہیں، وہ پریشان ہیں کہ ہم کدھر جائیں۔ کچھ مشورے دیے جا رہے ہیں شہباز شریف صاحب کو کہ ابھی بھی موقع ہے کہ چھوڑ کے ایک یا تو پریس کانفرنس کریں تگڑی سی اور بتائیں کہ ہمیں کہاں کہاں لیکیج ہو رہی ہے، اور پرانی اسٹیبلشمنٹ کی جو باقیات ہیں وہ ہمارے خلاف کام کر رہی ہیں اور خان صاحب کو ریلیف دے رہی ہیں، اور پوری تفصیل سے بتا دیں۔ لیکن شہباز شریف صاحب یہ لڑائی لڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس معاملات پر وہ خاموش رہیں گے۔ انہوں نے آج تک اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بنا کے رکھی ہے، زرداری صاحب کی طرح بہت اچھے روابط اور مراسم رکھے ہیں، اس لیے وہ وزیر اعظم بھی ملک کے بن گئے، تو انہوں نے دوبارہ بھی وزیر اعظم بننے کی خواہش تو ان کے اندر ہے، ایک دفعہ جو بن جاتا ہے تو وہ کیوں بگاڑیں گے، چاہے مسلم لیگ نون کا یا میاں نواز شریف گروپ کا نون لیگ کے اندر بیڑا گرک ہو جائے، ستیہ ناش ہو جائے، لیکن شہباز شریف صاحب کی اپنی لابی جو ہے وہ مضبوط اور مستحکم ہوتی رہے گی، لیکن شہباز شریف صاحب کوئی اس طرح کا فیصلہ نہیں کریں گے۔ آج کے ولاگ میں اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے کسی پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔